अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रिजवान अशरफ। सेनेट के अंदर आज एक करारदाद पेश की गई और उसको कसरत राय से मंजूर किया गया। और वो करारदाद है इलेक्शन को मुलतवी करने के हवाले से, इलेक्शन को डिले करने के हवाले से, इलेक्शन को पोस्टपोन करने के हवाले से। अब ये करारदाद कहाँ से आई, इसकी बैकग्राउंड क्या है, करारदाद पेश करने वाले कौन हैं, और इसके ऊपर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा इलेक्शन के हवाले से क्या बात कर चुके हैं। और इसी तरह से पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट यानी कि जनरल आसिम मुनीर या पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई थी उसके अंदर वो क्या बात कर चुके हैं। और अगर आज करारदाद मंजूर की गई है सेनेट के अंदर तो इसका क्या मतलब है। बहुत ही अहम तरीन मामला, बहुत अहम तरीन मामला है। इस पूरे मामले को आपने समझना है और एक दो खबरें हैं वो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। देखिए, सबसे पहले तो ये जो इलेक्शन की पोस्टपोनमेंट या इलेक्शन को मुलतवी करने के हवाले से करारदाद है सेनेट के अंदर जो मंजूर की गई है, इसकी बैकग्राउंड क्या है। इसकी बैकग्राउंड ये है कि एक आज़ाद सेनेटर दिलावर खान ने करारदाद पेश की है और उन्होंने इलेक्शन को मुलतवी करने के हवाले से कहा है। जब यह करारदाद पेश की गई तो उस वक्त टोटल 14 सेनेटर मौजूद थे सेनेट के अंदर। 100 का सेनेट होता है, 100 की टोटल इसकी तादाद है, 100 या 104 है। तो 100 में से टोटल 14 सेनेटर्स वहाँ पर मौजूद थे। ये तो कोरम भी पूरा नहीं होता, लेकिन इसके बावजूद इन्होंने इसकी सपोर्ट की, इसकी हिमायत की और अक्सरियत के साथ इस करारदाद को मंजूर कर लिया गया। अब नून लीग के जो सेनेटर हैं, सेनेटर अफनानुल्लाह, उन्होंने भी इसकी मुखालफत की। जो पीपल्स पार्टी के सेनेटर हैं वो तो खैर खामोश रहे। अब इसकी क्या वजह है वो मैंने आपके साथ अभी शेयर करनी है। ये 2-3 बड़ी अहम तरीन खबरें हैं, फिर आपको इसकी पूरी बैकग्राउंड समझ आता नहीं है। पीपल्स पार्टी ने खामोशी इख्तियार की और मौलाना फजल रहमान तो वैसे ही कह चुके हैं इस बारे में कि इलेक्शन को डिले करना चाहिए, इलेक्शन को आगे करना चाहिए, इलेक्शन को मुलतवी करना चाहिए। अब सेनेटर दिलावर खान जो कि आज़ाद सेनेटर हैं, उनकी जानिब से ये करारदाद इलेक्शन मुलतवी करने के हवाले से मंजूर की गई। मामला ये है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा ने मुदाखलत करके और ख़ुद इस चीज़ के हवाले से बात करके इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और सदर मुमलिकत को, सदर आरिफ अलवी को बाउंड किया था कि आप इलेक्शन के हवाले से बातचीत करें, आपस में मुशावरत करें और एक इलेक्शन की तारीख का ऐलान करें। क्योंकि इलेक्शन की तारीख अनाउंस नहीं हो रही थी, इलेक्शन को कॉल नहीं किया जा रहा था, इलेक्शन की तारीख का ऐलान नहीं किया जा रहा था। तो फिर उसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ने सदर आरिफ अलवी के साथ, बल्कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर खुद पहुंचे मुलाकात करने के लिए, जो कि मुलाकात करने के लिए राज़ी नहीं होते थे, मुलाकात करना उनको अच्छा नहीं लगता था। वो खुद पहुंचे, मुलाकात की, मुशावरत हुई। पहले 11 फरवरी इलेक्शन कमीशन ने डेट का कहा, 8 के ऊपर इत्तेफाक हुआ 8 फरवरी 2024 को, और वो फिर इलेक्शन की तारीख सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेश कर दी गई और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उसके ऊपर मोहर लगा दी। उसके ऊपर कहा कि अब कोई भी इलेक्शन डिले की बात नहीं करेगा, कोई भी। और अगर किसी ने इलेक्शन डिले की बात करनी है या इलेक्शन के मुलतवी करने की बात करनी है तो वो अपनी बीवी से करे। हाँ, अगर मीडिया के अंदर या किसी भी फोरम के ऊपर पब्लिक में ये बात की गई तो फिर हम देखेंगे, उसके ऊपर फिर तौहीन अदालत लगेगी। ये इल्फाज थे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के। तो आज सेनेट की जानिब से, और इससे पहले मौलाना फजल रहमान ने इलेक्शन की डिले की बात करती थी, तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को चाहिए था कि मौलाना फजल रहमान को सबसे पहले बुला दें और उनसे पूछते हैं कि क्या वजूहात है कि जो मैंने इसके ऊपर कहा कि इलेक्शन होने हैं 8 फरवरी 2024 को, हर हाल में आप क्यों मुलतवी करवाना चाहते हैं। क्योंकि, और ये तो सीधा सीधा तौहीन अदालत है।
اگر چیف جسٹس نے کہا ہوا ہے کہ جو بھی اس پر بات کرے گا الیکشن کو ڈیلے کرنے کے یا اس میں رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کرے گا، اس میں کوئی رخ نہ ڈالے گا، اس کے اوپر بھی توہین عدالت، تو سب سے پہلے مولانا فضل الرحمان کو بلانا چاہیے تھا چیف جسٹس کو، اور ان سے پوچھتے آپ یہ رکاوٹ کیوں ڈال رہے ہیں، الیکشن کو ملتوی کرنے کی بات کیوں کر رہے ہیں، اس کے پیچھے کیا کہانی ہے، کیا وجہ ہے کہ آپ اس طرح کی بات کر رہے ہیں، تو کیوں بھاگ رہے ہیں الیکشن سے۔ اور دیکھیں یہ جو مولانا فضل الرحمان نے الیکشن کو پوسٹ پون کرنے کے، ملتوی کرنے کی جو بات کی تھی پریس کانفرنس کے اندر، وہ اصل میں کی تھی جب مولانا فضل الرحمان نے اس سے ایک دن پہلے نواز شریف سے ملاقات کی تھی، اور اس کے ایک دن بعد، ٹھیک ایک دن بعد مولانا نے یہ فرمائش کر دی تھی۔ تو آج چیف جسٹس کو بلانا چاہیے، چیف جسٹس کو اپنے حکم کے اوپر، اپنی بات کے اوپر، اپنے فیصلے کے اوپر عمل درآمد کرانا چاہیے۔ یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ عمل درآمد کروائیں، عمل درآمد کو یقینی بنائیں، تاکہ ملک کے اندر 8 فروری 2024 کو انتخابات ہوں، ہر حال میں ہوں۔ اور اب اس میں ریزن کیا دی جا رہی ہے؟ امن و امان کی۔ دیکھیں جب امن و امان کی، سیکیورٹی کی ریزن دی جاتی ہے تو اس سے مطلب یہ لیا جاتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر یا پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر سوال کھڑا کیا جا رہا ہے، جبکہ پاکستان کی فوج جو کور کمانڈرز اعلامیہ تھا اس کے اندر بڑا واضح طور پر بتا چکی ہے کہ الیکشن کمیشن کو ہر قسم کی سیکیورٹی، لاجسٹکس اور ہر قسم کی سہولت، تعاون الیکشن کمیشن کو ہم دینے کو تیار ہیں جب الیکشن 8 فروری 2024 کو ہونے ہیں اس کے لیے۔ تو جب ایک ادارہ عدلیہ وہ بھی الیکشن کے لیے فیصلہ دے چکا ہے، اس کی سپورٹ کے لیے اسٹیبلشمنٹ پاکستان کی فوج یہ بات کر چکی ہے کہ الیکشن وقت کے اوپر ہونے چاہیے، اور یہ اس چیز کا اندیا تھا، سگنل تھا، اور اس کے لیے ہم مکمل سیکیورٹی دینے کو تیار ہیں، اور الیکشن کمیشن بھی شیڈیول بھی جاری کر چکا ہے، تمام چیزیں ہو رہی ہیں، تو پھر سینٹ کو کہاں سے خیال آ گیا؟ یہ پورا کا پورا سینٹ ہے، اس کا مطلب ہے کہ اس کے اوپر پھر توہین عدالت لگنی چاہیے، کیونکہ اب چیف جسٹس ہی اس معاملے میں نوٹس لے سکتے ہیں، چیف جسٹس اس معاملے کو اٹھا سکتے ہیں۔ اور یہ عمران خان، دیکھیں عمران خان کی وہ تمام کی تمام باتیں آج سچ ثابت ہو رہی ہیں کہ الیکشن سے یہ لوگ بھاگیں گے، الیکشن سے یہ لوگ ڈریں گے، الیکشن سے یہ لوگ کترائیں گے، اور یہ یاد ہو رہا ہے۔ اور الیکشن سے بھاگنے کے لیے انہوں نے مختلف راستے اپنائے ہوئے ہیں اور اس سے بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب چیف جسٹس کو چاہیے کہ اس کے اوپر ایکشن لیں، اس کے اوپر کارروائی کریں، اور جس نے بھی الیکشن کو ڈیلے کرنے کے حوالے سے، حالانکہ یہ جو قرارداد پیش کی گئی ہے اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے، آئینی قانونی حیثیت اس قرارداد کی نہیں ہے، لیکن پھر بھی ایک بہت بڑے فورم سے، پاکستان کے ایک بہت بڑے ایوان سے، ایوان بالا سے، اپر ہاؤس سے، سینٹ سے ایک قرارداد پیش کی جانا بہت ہی تشویشناک ہے، بہت تشویشناک ہے۔ اس وجہ سے یہ چیف جسٹس کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اب اس معاملے کو ٹیک اپ کریں، اس معاملے کو دیکھیں، یا تو وہ اچھوت نوٹس لے لیں یا پھر کوئی پٹیشن دائر کرے۔ وہ تحریک انصاف ہی ہو سکتی ہے، تحریک انصاف کی جانب سے ہی پٹیشن دائر کی جا سکتی ہے کہ وہ پٹیشن دائر کریں، اور اس معاملے میں جو سازش ہے یا کوشش ہے یا کاوش ہے یا جو کچھ بھی ہے جو پیچھے منصوبہ ہے اس کو مکمل طور پر بے نقاب کیا جائے۔